हजरत साहब को खुश हम देते हैं। हमारी बड़ी है कि हजरत साहब के एक बड़े खास मंजूर नजर है जनाब सैयद असद आबाद साहब, गुजरात के साथ उनका तल्लक है। आज इस प्रोग्राम में हमारे इस यूनान की एक मिसिनी मोहतरमा ने इस्लाम कबूल करने के लिए हजरत साहब की बारगाह में वो पहुंच चुके हैं। इंशाल्लाह हजरत साहब आपके दस्त मुबारक के साथ, आपकी जुबान मुबारक के साथ कलमा पढ़ाकर उनको मुसलमान भी करेंगे। कि जहाँ अल्लाह वाले आते हैं ये लोग देखकर उनको दार सलाम में दाखिल हो जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैं बला ताही जो है, मैं जनाब सूफी नदीम अख्तर नकीबी साहब को गुजारिश करूंगा कि वो हजरत ख्वाजा हाजगान हजरत ख्वाजा सैयद मोहम्मद नकीबुल्लाह शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह के सिलसिला आलिया की तरफ से जनाब पीर तरीक राबिल सैयद पीर सैयद मोहम्मद मुख्तार शाह साहब सामत बरकात और कुर्सिया को अपने दस्त मुबारक से हार पेश करेंगे और वेलकम करेंगे। नारा तकबीर जनाब अगर के अलामा पीर सैयद मोहम्मद मुख्तार शाह साहब अहमद बरकात बरकात और कुदसिया से मैं इल्तमास करता हूँ कि वो अपने फ्यूज़ो बरकात हमें फ्यूज़ो बरकात से मालामाल फरमाए। सरकार से गुजारिश करूंगा खुसूसी खुदा फरमाकर हमारे इमानों के को मुस्तफी फरमाए। उनकी आमद से पहले मोहब्बत से प्यार से जरा नारा लगाने नारे तकबीर नौजवान भाई और अजीज बच्चों, अल्लाह तबारक व तआला के लक्षण को अलग अलग शुक्र है कि जिसने हमें अशरफुल मखलूकात इंसान पैदा फरमाया। अशरफुल मखलूकात इंसान पैदा फरमाया अपने प्यारे महबूब जाने का मतलब आपका नवादार नबी का जा रहा है जारी रहा जो फखरे बनी आदम आदम हाथ में सबसे खैर रसूल अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुस्तफा फरमाया। बहुत से खुलाफा जो फरमाया उलमा भी जो फरमाया उन लोगों को नामों की जरूरत नहीं है जिनके काम इस बात का आश्वास करते हैं कि वो लोग किस कदर दीन की खिदमत कर रहे हैं और आपका आ जाना और इस कदर मजमा और जम्मे अफील ये बात वाजे करता है कि आपके मन में दीन की कितनी खिदमत है। मैं जब से आया हूँ मुसलसल तकरीर कर रहा हूँ, अभी तकरीर करने के बाद फिर मुझे जैसे में जाना है। मैं गुफ्तगू कोशिश करूंगा कि खैरुल कलाम मखल्ला वकल्ला के तहत आपको चंद बातें ऐसी पूछा जाऊँ कि आप जो हैं उन बातों को अपने दिमाग में रख कर अमल करने की कोशिश जो है वो करते रहे। मैंने पूरी आयत भी नहीं पढ़ी, अलिफ लाम मीम पढ़ने के बाद अभी आयत को मुकम्मल नहीं किया क्योंकि गुफ्तगू ही बहुत तवील हो जाएगी। खुदा ताला ने कुरान मजीद में ये कहा कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह,
یہ وہ کتاب ہے جس میں شک نہیں ہے. ریب کا ترجمہ شک اس لیے کیا گیا کہ اردو کے پاس ریب کا ترجمہ ہی نہیں تھا. ساری زبانیں اتنی یتیم زبانیں ہیں کہ وہ قرآن مجید کے لفظوں کا ترجمہ نہیں کر سکتی. ریب کا ترجمہ اگر شک ہوتا تو شک بذات خود عربی کا لفظ ہے. اللہ تعالیٰ لا شکا لگا دیتا, لا ریبا کیوں لگایا ہے؟ تو ریب میں اور شک میں فرق ہے. لیکن کیا کہوں کہ اردو کے پاس ریب کا ترجمہ نہیں ہے. قرآن مجید میں آتا ہے کہ جا تم برہان میں ربے کو تاکہ تمہارے پاس برہان دلیل آ گئی. اگر برہان کا ترجمہ دلیل ہی ہوتا تو دلیل بذات خود عربی کا لفظ ہے, خدا لگا دیتا, دلیل آ گئی. برہان کیوں لگایا؟ تو برہان میں اور دلیل میں فرق ہے, لیکن اردو کے پاس برہان کا ترجمہ ہی نہیں ہے. تو قرآن اسی لیے عربی میں اتارا گیا ہے. باقی کسی بھی لینگویج میں اترتا تو مسلک اور مسالہ واضح نہ ہوتا. تو خدا تعالیٰ نے قرآن مجید کو عربی میں اتارا. یہ نہیں کہ خدا کی زبان عربی ہے. خدا اردو کو بھی سمجھتا ہے, انگلش کو بھی سمجھتا ہے, بنگالی کو بھی سمجھتا ہے, گریکی کو بھی سمجھتا ہے, عربی کو بھی سمجھتا ہے. لیکن اس نے عربی میں ایک اور وجہ بھی اس لیے اتارا کہ محبوب عربی بولتا. اس کا محبوب عربی بولتا تھا. آپ سنو, اللہ اگر عربی بولتا ہے تو اللہ جانبدار ہو جائے گا. اگر اللہ اردو بولتا ہے تو جانبدار ہو جائے گا. اللہ انگلش بولتا ہے تو جانبدار ہو جائے گا. اللہ جانبدار نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ ہر زبان والوں کا اللہ تعالیٰ ہے, وہ سب کا خالق ہے. لیکن اس نے ایک اصول بنا دیا تھا, سنو, مجھ سے دعا کرنی ہے تو اردو میں کر سنوں گا, انگلش میں کر سنوں گا, گریکی میں کر سنوں گا. پر دے ایک دعا کا ٹائم ہے, وہ میں نے مقرر کر دیے 5 وقت. اس دعا کا نام رکھ دیا نماز. اس کی خاص ادائیں ہیں. دعا مانگ بھلے سے جدھر مرضی منہ کر, مشرق کر, مغرب کر, شمال کر, جنوب کر, تو جدھر مرضی منہ کر, جس لینگویج میں مرضی بول. لیکن جب نماز پڑھنے آئے گا تو وہی بولنا جو محمد بولتا ہے. تم لوگ بیل رکھتے ہو, وہ تمہاری لی کھیتی باڑی کا کام دیتا ہے. تم لوگ کتا رکھتے ہو, وہ رکھوالی کا کام دیتا ہے. توتا کیوں رکھتے ہو؟ وہ اتنا بولتا ہے, میاں میٹھو چوری کھانی ہے. اس جملے کو سننے کے لیے توتا ہاں لے لیا 2000 کا. دیکھو, توتا ہماری کھیتی باڑی نہیں کرتا, توتا ہمیں دودھ نہیں دیتا, توتا ہمارا سامان نہیں لاتا, توتا ہمارا بوجھ نہیں لاتا, بس وہ ہماری زبان بولتا ہے. تو توتا اس لیے پیارا ہے, ہم کچھ نہیں کرتے, بس محمد کی بولی بولتے, اس لیے ہم تو پیارے ہیں. اس کو ہم اسی لیے پیارے ہیں کہ اس کی بولی بولتے ہیں. کہ 5 وقت تو خاص کر کے وہی بولتے ہیں جو سرکار بولتے تھے. ایک جملہ اور سن لو, جس کی حکومت ہو زبان اسی کی چلتی ہے. گریک میں گریکیوں کی حکومت ہے, گورنمنٹ کی زبان وہی ہے. رسے یہی زبان ہے. دیکھو انڈیا کے اندر زبان چلتی تھی فارسی, کیونکہ مغلوں کی حکومت تھی. مغل ایران سے آئے, فارسی چلی گئی. ہماری کتابیں پڑھائی جاتی تھی فارسی کی, ان کی زبان فارسی, فارسی چلی گئی. اس کے بعد انگریز آ گئے, فارسی کو چھٹی مل گئی, ہر جگہ انگلش چلی گئی, کیونکہ حکومت انگریزوں کی تھی. پھر انگریزوں کی حکومت گئی, اب انڈیا میں سنسکرت چلتی ہے, اسے ہندی بولتے ہیں. تو پتا یہ چلا کہ جس کی حکومت ہو زبان اسی کی چلتی ہے. حکومت چلی جائے, زبان چلی جاتی ہے. اذان عربی میں, اقامہ عربی میں, نماز عربی میں, قرآن عربی میں, قبر میں سوال عربی میں. پتا چلا حکومت محمد مصطفیٰ کی ہے. تو زندہ ہے تب بھی حضور کی زبان, تو مرے گا تب بھی حضور کی زبان. پتا چلا میری زندگی میں بھی حضور کی حکومت, قبر میں بھی محمد مصطفیٰ کی حکومت. اس لیے اپنے دماغ سے نکال دو کہ نبی کا دامن چھوڑ کے تم کامیاب ہو گئے. حکومت نبی کی ہے. اور پھر سنو, جو بادشاہ ہوتا ہے اس کی بات چلتی, جو اتھارٹی رکھتا ہے اس کی بات چلتی. یا رسول اللہ, ہم غمگین اس لیے ہیں, میں گفتگو کو شرط کرا ہوں, یہاں جب تک آپ کو دیکھ نہ لیں من کو چین نہیں آتا. یا رسول اللہ, قیامت کو آپ نہ دکھے تو چین کیسے آئے گا؟ کہا, پریشان کیوں ہوتے ہو؟
मुझे ढूंढना हुआ तो देखना मीजान के पास मैं खड़ा हूँगा, मेरे उम्मती का अगर वजन कम हुआ तो बढ़ा रहा हूँगा, अगर वहाँ नजर ना आया तो होदे कोसर पे ढूंढ लेना, जो प्यासा आएगा पानी पिला रहा हूँगा, वहाँ ना मिला तो कुछ सरात पे देखना उम्मतियों को गुजरवा रहा हूँ। और कहा क्या है या रसूल अल्लाह, हुजूर फरमाते हैं कयामत के दिन लिवाए हम्द मेरे हाथ में होगा, यानी हम्द का झंडा मेरे हाथ में होगा। और कुरान में कहा ऐ मोहम्मद मुस्तफा हम तुम्हें मकामे महमूद देंगे। मैं कहता हूँ क्या महबूब बनाया खुदा ने, झंडा हम्द का उसके हाथ में, मकामे महमूद उसके पास और खुद मोहम्मद लिवाए हम ऊपर मकाम महमूद नीचे खुद मोहम्मद। ऐसे नबी के बारे में कहती हो कि वो कर कुछ नहीं सकता, तमाम चीजें दे दी। और फिर देखिए क्या गजब किया था, सबसे पहले परमिशन अगर किसी को मिलेगी कयामत के दिन सिफारिश की तो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलेगी। और हुजूर अपना सर जब झुकाएंगे तो पता नहीं क्या फरमाएंगे और क्या नाम लेंगे खुदा का, वो खास नाम होगा। खुदा कहेगा इरफा रासत, ऐ नबी अपना सर उठाइए, मांगिए, जो मांगेंगे वो दिया जाएगा। तो जब खुदा ताला उठाइए, मांगिए, जो मांगेंगे वो दिया जाएगा। तो जब खुदा ताला कैद नहीं लगा रहा तो फिर आप लोग कैद क्यों लगा रहे हैं कि इसकी परमिशन है इसकी नहीं है, मांगिए आपको अता किया जाएगा। तो हुजूर फरमाते हैं हर नबी को एक दुआ दी जाती है वो लाजमी पूरी होती है, हर नबी ने वो पूरी दुनिया में कर ली, मैंने बचा के रख ली है, जब कयामत को उम्मत आएगी तब मांगूंगा। यार अभी भी नबी का दामन छोड़ोगे, हर नबी ने दुनिया में वो दुआ मांग ली है वो पूरी हो गई। सरकार फरमाते हमने रख ली है, हम कयामत के दिन मांगेंगे या अल्लाह मेरा उम्मत गुनहगार है इसे, तो इसलिए अपने नबी का दामन पकड़ के रखो और खुदा के अहकाम पे अमल करते रहो। आओ गुफ्तगु को समेटता हूँ, इतना वक्त नहीं है। सालिकल किताब, ये किताब, ये अल किताब है, किताब नहीं है, ताबूत है, बुक नहीं है। खुदा कहता है अल किताब, ये ताबूत है। और सूरह रहमान पढ़िए, अर रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान, वहां फिर अल आ गया, द मैन, मैन में और द मैन में फर्क होता है। जब दा किसी चीज पे लगता है वो चीज खास हो जाती है। हॉर्स द हॉर्स, किताब द किताब, द बुक अल किताब। तो जो फर्क द बुक और बुक में है वही फर्क इंसान और अल इंसान में है। रहमान वो कि जिसने कुरान सिखाया फिर इंसान की तखलीक की। सवाल ये है कि इंसान तो बाद में पैदा हुआ, खुदा कुरान किसको सिखाता रहा? अर-रहमान अल्लमल कुरान, रहमान वो है कि जिसने कुरान सिखाया, खलकल इंसान, इंसान को पैदा किया। तो इंसान आदम अलैहि सलाम तो पैदा बाद में हुए, ये वो कुरान किसको सिखाता रहा? क्योंकि बशर तो शुरू हुए हैं जब अबुल बशर पैदा हुआ है। तो पता चला कि ये किसी को कुरान सिखाता रहा है जो कोई था, तो वो कौन था? हम सरकार से अर्ज करते हैं हम क्या करेंगे, हमारी औकात क्या, सर सहाबा कराम पहले ही पूछ सकते हैं यार आपको नबूवत कब मिली? भी सवाल पूछने वाले हैं कि नबूवत कब मिली? मैं ये आप में से अक्सर लोग मुझे जानते हैं, 12-15 साल से मेरी तकरीरें, 15 साल कबर भी सुनी। आप मुझे पूछे मुख्तार तू फला मस्जिद में खतीब कब लगा दिया, मेरे सामने से तुम्हें पता होगा कि मैं कब मस्जिद में खतीब लगा। या अभी आप लोग मुझे लेकर आए एयरपोर्ट से, मैं अमेरिका से जूं डेल्टा एयरलाइन से उतरा और आप मुझसे सवाल करें मुख्तार तो एयरपोर्ट पे कब आए, तो तुम्हारे सामने तो आए हुए। जब मैं तुम्हारे सामने आया हूँ फिर मुझे क्यों पूछोगे कि तू कब आया है? तो सहाबा के सामने ही तो हुजूर ऐलान कर रहे हैं कि मैं नबी हूँ, फिर सहाबी पूछते या सलाम नबी कब बने? पता चला कुछ चक्कर था कि जो मसला हल नहीं हो रहा था, तो सहाबी पूछते या सलाम आप नबी कब बने? वजह ये थी कि हुजूर मक्का और मदीना में बैठ के बातें कर रहे हैं कि आदम को यूं बनाया गया, मट्टी इसराइल अलैहिस्सलाम यूं लेकर गए,
خدا نے اپنے دست قدرت سے بنایا, خدا تعالیٰ نے یوں روح پھونکی, فرشتوں نے سجدہ کیا مگر شیطان نے نہ کیا. صحابہ بھی حیران ہوئے, یہ پیدا تو اب ہوئے ہیں, باتیں پہلے کی کر رہے ہیں, اصلا نبی کب کے ہو, نبی کب کے ہو, متا وجبت لک النبوت, آپ کو نبوت کب ملی؟ اور آپ لوگ ماشاءاللہ سکول تو بڑے ہوئے, متا جب آتا ہے تو اس کے جواب میں ٹائم آتا ہے, جب پوچھتے نا وین, وین کے جواب میں ٹائم آتا ہے, کدو کے جواب میں ٹائم آتا ہے, کب کے جواب میں ٹائم آتا ہے, عربی میں متا, متا کے جواب میں ٹائم آتا ہے, متا وجبت لک النبوت, یا رسول اللہ آپ کو نبوت کب ملی؟ حضور فرماتے ہیں کن تو نبی آدم بین الماء والتین, میں اس وقت بھی نبی تھا جب ابھی آدم علیہ السلام پانی اور مٹی کے بیچ میں تھے. جب گرامر میں جاؤ تو جواب غلط ہے, بڑے دھیان سے میں معافی مانگے, گرامر میں جاؤ تو جواب ٹھیک نہیں ہے, پر میرا نبی جو کہہ دے اس سے بڑھ کے صحیح کوئی شے نہیں ہے. گرامر میں جاؤ تو جواب ٹھیک نہیں ہے, پر نبی جو کہہ دے اس سے بڑھ کے کچھ شے صحیح نہیں ہے. جواب متا کے جواب میں ٹائم آتا ہے, لیکن حضور نے ٹائم نہیں بتلایا, کہا میں اس وقت نبی تھا جب آدم علیہ السلام ابھی ان کا خمیر نہیں بنا تھا. تو ہمیں کیا پتا ہو جی خمیر کب نہیں بنا تھا, ہم تو ابھی پیدا ہوئے. تو کہا نہیں جواب ٹھیک ہے, کیونکہ ٹائم کا تعلق سورج کے ساتھ ہے, سورج نکلنے والا ہو تو ڈان ہے, نکل جائے تو اگلی اندرونی ہے, بڑھ جائے تو اشراق ہے, آگے بڑھے تو چاند ہے, بیچ میں آ جائے تو نصف النہار ہے, ڈھل جائے تو ظہر کا ٹائم شروع ہو گیا, اور ڈھلے تو عصر ہو گیا, ڈوب جائے تو مغرب ہے, اور ذرا چھا جائے تو عشاء ہے. تو ٹائم کا تعلق سورج کے ساتھ ہے, سورج جو کرے گا موومنٹ ٹائم بدلے گا. اے سوال کرنے والے, میں تمہیں ٹائم کیسے بتا دوں, میں تو اس وقت بھی نبی تھا کہ سورج ابھی پیدا نہیں ہوا تھا. تو نبوت ایک منصب ہے, اور منصب جب ملتا ہے تو کچھ کام بھی ملتا ہے, منصب جب عہدہ ملتا ہے تو کام ہوتا ہے. حضور مقام نبوت پہ فائز ہے, تو ابو البشر بعد میں آئے, حضور پہلے سے نبی ہے. اے اللہ تو نے سرکار کو پہلے سے نبی بنا, اللہ اکبر جل شان, ہاں پہلے سے نبی بنا. دیکھیے میں جب فلسفے میں جاتا ہوں تو فلسفے میں یہ ہے کہ پاکی اور پلیدی, برائی اور اچھائی کا فلسفہ کیا ہے, کہ برائی پہلے تھی کہ اچھائی پہلے تھی, گندگی پہلے تھی یا پاکیزگی پہلے تھی, یہ فلسفہ ہے, اس پہ غور کرنا ہے. غور ہم جب کرتے ہیں تو میں آسان لفظوں میں کہہ دوں کہ شیطان پہلے تھا یا آدی آدم پہلے تھا. فلسفے میں جب ہم غور کرتے ہیں تو بڑا عجیب سا مسئلہ آتا ہے. دیکھیے میری باڈی میں خون ہے, خون جب باہر نکلتا ہے تو بنی بنے, اب سوال یہ ہے کہ خون جب میرے جسم پہ لگ جائے گا تو ایک قطرہ لگے تو میرا کپڑا پلی بنے, تو اس کو پانچ حصے کرتے ہو, پانچ. اب تم مجھے بتاؤ خون پلی, اس کو پاک کرنے والا پانی, تو پہلے خون تھا یا پانی؟ پانی, پہلے خون تھا کہ پانی؟ پانی, کیونکہ وجعلنا من الماء كل شيء حي, حي اور حي کی ہر شے پانی سے, تو پہلے پانی پھر پلیتی یعنی خون. تو یاد رہا یہ فلسفہ بدل کیوں گیا, پہلے شیطان پھر آدم. لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں کہ خون بعد میں, پانی پہلے, پلیتی بعد میں, پاکی پہلے, لیکن شیطان کو میں پہلے بنایا, آدم بعد میں, کہا نہیں یہی تو تیری کمیونٹی ہے, تو نے سمجھا کہ آدم پہلا نبی ہے نہیں محمد پہلا نبی ہے. پیچھے پیچھے چلا سکتے ہیں,
और نون کو سنبھال کے رکھا خدا نے کہ یہ نور حضرت شیس علیہ السلام کے آپ کے جو بیٹے تھے جب حضرت آدم علیہ السلام کا انتقال ہوا دنیا سے رخصت ہوئے تو وہ 400 سال کی عمر تھی میری ابھی جو کتاب آئی ہے ابن آبادی امریکہ اس کا میں نے ڈیٹیل دی ان کی پکچرز بھی دی ان کے پاؤں کی حضرت آدم علیہ السلام کا پاؤں جو ہے وہ 5 فٹ 7 انچ کا ہے یعنی جتنا میرا قد ہے اتنا میرے ابے کا پاؤں اولاد اچھی وہی ہے جو ابا کے پاؤں کے نیچے ہی رہ گئے تو 5 فٹ 7 انچ ان کا پاؤں ہے انڈیا میں جب آپ جائیں گے سری لنکا میں سرندیپ پہ سری پاڈا بھی اسے بولتے ہیں ہمارے باپ آدم علیہ السلام جنت سے آئے انہوں نے سیدھا لینڈ کیا 7000 فٹ بلند ہے سمندر کی سطح سے وہ پہاڑی جہاں ہمارے ابا نے لینڈ کیا آدم علیہ السلام نے خدا تعالیٰ ہمیں قرآن مجید میں آدم کے بچے کہہ کے پکارتا تو گویا 7 مرتبہ اس نے کہا ہے آدم کے بچوں اس کا مطلب ہے کہ ہمارا باپ نبی ہے اور فخر کرو کہ ہم نبی کے بچے ہیں میں آ رہا تھا تو کہتا ہے لائن میں جو عورت تھی کہنے لگی دیا تھا شاہ جا بھی بڑی میں نے کہا یو نو ابودا برہم یہ شاہ جا بھی بڑی میں اسے بھوک بچے میں رہا بھوک بچے میں رہا تیرا کیا تعلق ابراہیم کے بیٹے تو وہ ہے جو محمد کے نوکر ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری قرآن مجید میں یہ کہا گیا کہ ابراہیم نہ یہودی ہے نہ عیسائی ہے وہ تو حنیف ہے مسلم ہے اللہ جل شانہ اسی لیے جب سوال کیا گیا یا رسول اللہ یہ قربانی کیا ہے تو آپ نے کہا یہ تمہارے باپ ابراہیم کی سنت ہے تمہارے باپ ابراہیم کی ہمارے باپ ہیں جو ان کا فالوور ہے ان کے وہ باپ ہیں ان کے بعد کیسے ہوئے کہ جو شرک کر رہا ہو ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منصب ہے ان کے مقرے پر کی سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے جو ہے وہ پیدا کیا جہاں بڑا جھگڑا ہو جاتا ہے لفظوں کے ہیر پھیر میں دنیا آ کے بیچاری پریشان ہو جاتی ہے لفظوں کے ہیر پھیر میں مت آ کر زبانیں بیچاری بڑی یتیم و غریب ہیں کیا کرے جو ان زبانوں میں ایکسپلینیشن نہیں ہو سکتی ہم حضور کو نور اللہ کہہ دیتے ہیں تو لوگ بیچارے پریشان ہو جاتے ہیں دیکھو زبان اور لفظوں کے ہیر پھیر میں مت جاؤ بات کو سمجھنے کی کوشش کرو کہ جب قرآن پڑھو تو اس میں ایک ناکا ٹوٹا اللہ کی اونچنی بھی آتی ہے تو کیا اللہ اس میں بیٹھتا تھا نہ اس میں لگائی ناکا اللہ اللہ کی اونچنی کیا مطلب اس اونچنی کو دیکھو اور ہمیں پہچان یہ ہماری نشانی ہے اسے دیکھو ہمیں پہچان ایک آتی ہے قرآن میں ایک آیت آتی ہے اے ابراہیم بیتیا میرے گھر کو صاف کرو بتاہر بیتیا میرے گھر کو صاف کرو وہ گھر بیچارہ جب بنایا گیا تھا تو 9 گز اونچا تھا چھوٹا سا گھر ہے اگر اس میں بندے چلے جائیں تو بڑے ہس بسا کے 50 آتے ہیں ماشاء اللہ اس مسجد سے بڑا یہ تو اللہ پاک جتنا باسیا کرسی سماوات کرسی سماوات والا اللہ تعالیٰ کی کرسی جو ہے وہ تو زمین و آسمان کو گھیرے ہوئے اور جس کی کرسی اتنی بڑی ہے اس کا گھر کتنا بڑا ہوگا یہ تمہارے گھروں میں کرسیاں ہیں نا تو کرسی چھوٹی ہوتی ہے گھر بڑا ہوتا اب وہ دیکھو غلام علی بھٹی صاحب بیٹھے ہیں کرسی میں کرسی چھوٹی ہمارا حال بڑا تو پتا چلا کہ کرسی چھوٹی گھر بڑا ٹیبل چھوٹا گھر بڑا بین چھوٹا گھر بڑا وہ خدا کا گھر جو مکے پر بنا گھر چھوٹا کرسی بڑی پوری دنیا میں کرسی چھوٹی ہوگی گھر بڑا ہوگا تو پتا چلا کہ کرسی چھوٹی ہوتی ہے اور جب خدا کی کرسی زمین و آسمان سے بڑی ہے تو گھر 9 گز لمبا بنا دیا اور بیچ میں صرف 50 منٹ کر دی میرا گھر ہے اسے دیکھو مجھے پہچانو یہ میری نشانی ہے کہ دیکھو میں نے اسے کیسا اسے دیکھو مجھے پہچانو خدا نے پھر کہا بڑا فخر فی میں روحی میں نے آدم میں اپنی روح پھونکی اس روح کا مرتبہ بڑھا دیا کہا اسے غور کرو میری نشانی ہے مجھے پہچانو تو بس میں سمجھدار لوگ سمجھے تو ہم خلفاء العلماء توجہ فرمائیے ناکت اللہ اسے دیکھو مجھے پہچانو بیت اللہ اسے دیکھو مجھے پہچانو روح اللہ اسے دیکھو مجھے پہچانو نور اللہ اسے دیکھو مجھے پہچانو دیوانے اسے دیکھو اور مجھے پہچانو ابھی سنیے
ماشاءاللہ آپ سب لوگ, میں آپ لوگوں سے متعارف ہوا یہاں, آپ کا میں نے اصل رسول دیکھا. خدا تعالیٰ آپ سب لوگوں کو سلام رکھے اور آپ کے جتنے مسئلے ہیں وہ سب حل فرمائے. ابھی آپ کی انگلش آئی تھی مجھے پوچھنے کے لیے, تو انگلش والا بندہ بھی ساتھ بھیجا. میں اسے یہی کہہ رہا تھا کہ لوگ آپ سے بڑے خوش ہیں, لیکن کافلوں کا کچھ مسئلہ ہے اور وہ پروسیس تمہارا ہے, ہم بس وہ ہم بھی سمجھتے ہیں. میں خدا سے دعا کرتا ہوں کہ میرے علی کا صدقہ, اللہ کا صدقہ اور جتنے بھی علماء بڑے بڑے ہیں, شیخ الاسلام اور سب لوگ, ان لوگوں ایک لوگوں کا صدقہ خدا آپ کے مسائل کو حل کر. کسی کا نام رہ جائے تو سوری. تو گفتگو کو میں سمجھنے لگا, ذرا ملاحظہ کیجیے, ایک چیز ہے جاننا اور ایک چیز ہے پہچاننا. جاننا کیا ہوتا ہے اور پہچاننا کیا ہوتا ہے؟ جاننا یہ ہے کہ تم نے کوئی چیز پڑھ لی, جیسے کوئی صاحب ابھی پاکستان سے تشریف لائے, انہوں نے کیا کیا کہ میری کتاب پڑھی, خدا بات امریکہ کا پڑھ جائے, میرا مجھے دیکھا گیا تو بابا یہ مختار آ رہا ہے, پہلے کہا میں جانتا ہوں میری میری کتاب پڑھی, میں جانتا ہوں میں نے ان کی کتاب پڑھا. ابھی ایک عالم دین مجھے ملے ہوئے شبا صدیق صاحب, بیچارا آج سے 9 سال پہلے کسی نے میری کتاب بات سے بات کی تھی, تو میں نے کہا بڑا اچھا لگتا ہے یہ جملہ مجھے میرے لیے دعا بن گیا. تو انہوں نے میری کتاب پڑھی, مجھے دیکھا نہیں جانتے ہوئے. حضرت صاحب جب فرما ہے حضرت صاحب بھائی جانتے ہیں کتاب پڑھی. اب آج اخبار آپ نے دیکھی, جو لوگ مجھے میری تصویر نہیں دیکھی اخبار میں پورے پنے پہ جو اعلان تھا تصویر دیکھی, اب کسی نے پوچھا بھائی مختار آ رہا ہے, آپ پہچان لیں گے تصویر دیکھی, پہچان لیں گے اس کی تصویر, آواز اخبار میں دیکھی ہے. تو کتاب پڑھی تھی تو جانتے تھے, تصویر دیکھی تو پہچانتے ہیں. تو خدا نے قرآن میں کہا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, اللہ کی اطاعت کرو رسول کی کرو. تو اللہ تو دکھتا ہی نہیں, کہا جو کتابوں میں ہے وہ میری اطاعت اور رسول بھیج رہا ہوں اس کی اطاعت کرو. گویا کہ دو چیزیں ہو گئی, ایک کتاب ہو گئی ایک حضور ہو گئے. تو کہا یا اللہ کتاب کیوں دی؟ کہا اس کو پڑھ کے مجھے جانو اور محمد کو دیکھ کے مجھے پہچانو. اسے پڑھو اور مجھے جانو اور حضور کو دیکھو مجھے پہچانو, کیونکہ میری شکل نہیں میری صورت نہیں ہے. تو دیکھو یہی کہتے ہیں کہ بزرگوں کی ولی اللہ کی اللہ کے دوست کی جتنا قریب ہوتا ہے اس کو دیکھ کے اتنا خدا جا رہا ہے. تو ان کے لیے دیکھو اور مجھے پہچانو. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو رب نے کتنا حسین بنایا ہوگا, شکر کرو ان کے چہرے پہ پردے سے. اگر حجاب نہ ہوتے تو جو بھی دیکھتا مصطفیٰ علیہ السلام کے لیے تو صرف انگلی کاٹی تھی, روز بندے مرنا شروع ہوتا تھا. میں ابن بطوطہ کو پڑھ رہا تھا تو ابن بطوطہ کہتا ہے جگہ پہ کہ میں ایک ملک میں گیا تو وہاں بادشاہ نے مجھے اپنے ساتھ بٹھایا, ساتھ بٹھایا تو ایک خاندان کا فرد آیا, اس نے بادشاہ کے سامنے اپنی گردن کاٹا. جب گردن کاٹی تو ابن بطوطہ کہتا ہے کہ مجھے بادشاہ کہتا ہے بتا اتنا کوئی دیوانہ کسی کا ہوگا کوئی کہ بادشاہ کے لیے اپنی گردن کاٹ دے؟ ابن بطوطہ کہتا ہے چپ ہو گیا, اور جو بادشاہ کے لیے اپنی گردن کاٹتا تھا وہ خاندان اس کی بھی عزت ہو جاتا. بڑی انہوں نے بادشاہ کے لیے گردن کٹوائی, وہ خود سے اس کی گردن کاٹ دی جاتی. تو ایسے آپ کے بڑے بڑے جو گردنیں کٹوا دیں بادشاہ کو دیکھ کر. یوسف علیہ السلام کے چہرے کو دیکھا تو میں کہتا ہوں کہ اگر سرکار کا چہرے پہ حجاب نہ ہوتا تو خدا قسم جو آتا گردن کاٹ لگتا, جو آتا گردن کاٹ لگتا. ابھی تو صرف حجاب ہٹایا جاتا تھا جب شہادت کا وقت آتا تھا, سرکار سامنے تشریف لے آ جاتا, سرکار کا نور سامنے آ جاتا, خدا کا نور سامنے آ جاتا. تو آدمی جو ہے وہ اسی میں گم ہو کے اس کو درد اس لیے آپ نے پڑا ہوگا, وہ اس کو درد نہیں ہوگی. میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں جانو اسے پڑھو تو خدا کو جانو, حضور کے چہرہ انور کو دیکھو تو پہچانو. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ کتاب جو ہے وہ ہمیں عطا کی, اسی کتاب اور سنت کو اور کیا کرام نے دنیا میں کرایا. یہ جو کتاب ہے اس کے بارے میں آپ نے قرآن مجید میں پڑھا ہے کہ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. یہ اگر کتاب پہاڑ پہ اتاری جاتی تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا. حافظ صاحب رمضان میں پورا قرآن پڑھتے ہیں, نہ کوئی بندہ مرتا ہے نہ بلڈنگ گرتی.
भाई कुरान में यही तो है ना, कहते कुरान उतरता तो पहाड़ इधर ऐसा हो जाता। तो हाफिज साहब पूरा कुरान मस्जिद में पढ़ते हैं, ना कोई बंदा मरता है ना बिल्डिंग गिरती है, ठीक है। तो चाहिए ये था कि जब कुरान पढ़ा जाने लगा बिल्डिंग गिर जाती थी, नहीं तो मैं अर्ज करता हूँ बिल्डिंग क्यों नहीं गिरी। कुरान अब भी उतरे तो बिल्डिंग तबाह हो जाएगी, पर खुदा ने किया कि उस कुरान को लफ्जों का लिबास पहना था। हुजूर से कहा तू बोल, नबी से कहा तू बोल, और मेरा नबी भी कितना अमीर है, जुबान एक है यूज दो कर रहे हैं, जुबान एक है खुदा भी इस्तेमाल कर रहा है, मोहम्मद मुस्तफा भी इस्तेमाल कर रहे हैं, और देखो मेरे नबी की अमानत। जब खुदा बोलता है तो हुजूर कह देते हैं भाई ये कुरान था, और जब नबी बोलने लगता है तो कह देता है ये हदीस थी, और मैं सहाबा का भी कुरान जाऊं। या रसूल अल्लाह हमें क्या पता, तू जो कहेगा वही होगा, तो दुआ को देख रहे हैं आप जो कहेंगे वही, हमें क्या पता। और फिर देखो ये जो खुद है ना, ये कुरान में नहीं होने चाहिए थे आपके असलूबे गुफ्तगू के मुताबिक। ये चीफ एडिटर साहब भी मौजूद है, लिखते रहते हैं मजाबी उलमा भी हैं, उनका मना होता है कहो कहो को कुरान में नहीं होना चाहिए था। मैं आपको मिसाल देता हूं, अफजल साहब से मैं कहूँ, अफजल साहब कहो के बंदो आ जाओ, तो ये कहेंगे ए बंदो आ जाओ, तो ये नहीं कहेंगे कहो ए बंदो आ जाओ, ये कहो निकाल देंगे, ए बंदो आ जाओ कहेंगे, बाकी कहना नहीं ये चाहिए। अगर नजीब साहब खुलाफा बैठे हैं उनके, इनसे मैं कहूँ कि हुजूर आपने दावत की तो आप दूसरों को कहिए कि अंदर आ जाइए, तो ये नहीं कहेंगे ये कहिए कि अंदर आ जाइए, ये कहिए निकाल देंगे अंदर आ जाइए कह देंगे। पर मेरे नबी की अमानत देखो, खुदा ने कहा कुल हुवल्लाह अहद, ऐ नबी क्या के बोलता एक है, तो नबी ने कुल भी मिस नहीं किया, कुल इससे बड़ा अमीर दुनिया में कौन होगा। हालांकि उर्दू का सूत्र अखबारों वालों से पूछो, ये लिखते हैं इनसे पूछो, और आप लोगों ने भी डीएम ने किया है, कुल का तुक नहीं बनता कुरान में, लेकिन नबी की अमानत सारी देखो कि रब ने कुल कहा था कुल भी वैसे ही बीच में लिख दिया। कहो अल्लाह वाहिद अल्लाह अल्लाह उस में रब नाज कहो अल्लाह पर, इस जैसा अमीर दुनिया में कौन हो, मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये कुरान मजीद को लफ्जों का लिबास था, लेकिन इसके अंदर करंट है, अगर मैं इसको छीन दूं और हाथ लगाऊं तो मैं क्या काम करूं। तो हमारे इंसान के लिए लोगों ने क्या किया कि बिजली को प्लास्टिक का लिबास पहना दिया। अब जब प्लास्टिक का लिबास पहनाया तो मैं हाथ लगा रहा हूं, मैं मर नहीं रहा। खुदा ने एहसान किया कि कुरान को मोहम्मद के अल्फाज का लिबास पहना दिया। अब हम पढ़ते हैं तो मरते नहीं जीते हैं, मरते नहीं जीते हैं। खुदा ने एहसान किया, लोगों ने एहसान किया कि बिजली को प्लास्टिक का लिबास पहनाया, हम बच गए। खुदा ने एहसान किया, कुरान को लफ्जों का लिबास पहनाया, हम बच गए। अब नबी को अपने जैसा बशर न करना, खुदा ने एहसान किया नूर को बशर का लिबास पहनाया। मेराज की रात जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा था या रसूल अल्लाह अब मैं एक कदम एक बाल भी आगे बढ़ा तो जल जाऊंगा, अब मैं एक आगे बढ़ा तो जल जाऊंगा। वो नबी अब अपने हिजाब उठा के अब चलने लगा। तो दुनिया वालों इसीलिए रात को मेरा हुआ था दो सूरज भैया वगैरह क्या चमकेंगे, तो सूरज भैया वगैरह सब करो, मेरा नबी पूरी दुनिया में सबसे अहम है। अब मैं गुफ्तगु बंद करने लगा, इंशाअल्लाह मुझे का टाइम हो गया, दूसरा जलसा इंशाअल्लाह गुफ्तगु को यहीं से स्टार्ट करूंगा। आगे सुनिए, पूरी दुनिया में सबसे अहम मोहम्मद मुस्तफा है, सारी दुनिया में हम मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहम है। आप लोग जिस मुल्क से आए हैं पाकिस्तान, वहां रेलवे लाइन होती है, रेलवे लाइन का फाटक होता है, हमारे अमेरिका में उसको क्रॉसिंग बोलते हैं, क्रॉसिंग जब आती है तो एक फाटक वाला निकलता है, वो फाटक को बंद कर देता है, गाड़ी जब आ रही है फाटक बंद करता है,
अमेरिका भी नहीं होता, बंदा कोई नहीं होता, चुनी गाड़ी पटरी पे आते हैं, एक खास जगह पे जब उसका लगता है वो भैया, तो वो एकदम से गुड लाइट चलती है और वो फाटक एक ही भट्टी का होता है, वो नीचे आ जाता है, सारे बंदे रुक जाते हैं, उनको पता आगे सारे रुक जाते हैं। अब जरा तो क्रॉसिंग पे मैं रुक गया, क्रॉसिंग पे सदर था वो भी रुक गया, क्रॉसिंग पे सब रुक गए। हमने कहा फाटक क्यों बंद किया, बोले गाड़ी आ रही। हमने कहा हमें रोका क्यों है, बोले गाड़ी आ रही। तो हमने कहा गाड़ी को रोको, हमें जाने दो, बोले नहीं वो अहम है, वो अहम है, उसमें बंदे ज्यादा है, उसने जाना है उसे जाने दो, वो अहम है। तो फाटक पे मुझे रोका, वजीर को रोका, सफीर को रोका, रोका था उसे जाने दो, तुम रुको वो अहम है। तो फाटक बंद, हमें रोका, उसे जाने दिया। मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पे जाने लगा, सूरज तू रुक, चांद तू रुक, हवा तू रुक, जमीन तू रुक, चल जमा होते हैं तेरी रजा की खातर, तो जो इनामात तेरे नबी ने हम तक पहुँचाए या अल्लाह वो इन सबको अता फरमाना। एक इनाम ये था कि या अल्लाह तू गुनाह माफ फरमा देता है, या अल्लाह हमारे सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ फरमा दे। परवरदिगार आलम गुनाह बेशुमार हो चुके हैं, या अल्लाह अगर तूने माफ ना किया तो ये गुनाह हमेशा उबाला और तबाह कर डालेंगे। परवरदिगार आलम अपनी रहमत के सदके हमारे गुनाह माफ फरमा दे। या अल्लाह ताला दयारे गैर में हर घाट में पानी पीते हैं, हर गुनाह सरजद हो जाता है, या अल्लाह अपनी रहमत के सदके माफ फरमा देना। या अल्लाह हम गुनाह इसलिए नहीं करते कि गद्दार हैं, या अल्लाह बागी और सरकश है, गुनाह इसलिए हो जाते हैं कि या अल्लाह हम अहमक को बेवकूफ हैं, और या अल्लाह बेवकूफों को माफ कर देना, करीमों का शेवा है तू करीम है, माफ कर देना। परवरदिगार आलम मैं तो गुनाहगार हूँ, सियाकार हूँ, लेकिन खुलाफा भी मौजूद है, उलामा भी मौजूद है, इन नेक लोगों का सदका या अल्लाह हमारे सरकार कभी गुनाहों को माफ करवा। परवरदिगार आलम अगर इनमें कोई नहीं तो हम किसके मुर्शिद हैं, वो तो बड़ा कामयाब है, वो पीर तो तेरी बारगाह में मकबूल है, उनके सदके से या अल्लाह हमारे सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ फरमा। मसाइल हैं परवरदिगार आलम, ज़हनी सुकून नहीं है, बेचारे घरों में परेशान रहते हैं, कभी डर रहता है कभी गम रहता है, या अल्लाह औलिया इकराम का सदका इनको डर और गम से महफूज फरमा। परवरदिगार आलम दोनों जहां में भलाई अता फरमाना, ज़िल्लत और रुसवाई से बचाना, हर किस्म की परेशानी से निजात अता फरमाना, सबके रिज़्क में बरकत पैदा फरमा। अपने माँ बाप को छोड़ कर आए उनको हिफ्ज़ो अमान में रखना, बीवी बच्चों को छोड़ कर आए उन्हें हिफ्ज़ो अमान में रखना, और या अल्लाह ये यहाँ तन्हा रहते हैं इन्हें भी हिफ्ज़ो अमान में रखना। या अल्लाह ताला उस ताकत से, तेरी ताकत के बराबर किसी की ताकत नहीं है, उस आग से हिफाजत फरमा जो कभी सोती नहीं है। परवरदिगार आलम उस ताकत से हमारी मदद फरमा जिसके मुकाबले में कोई भी शय नहीं है। ऐ तारे अल कबूल और कबूतरी के अंडों से नबी को महफूज करने वाले, या अल्लाह ताला इस मुल्क में भी हमें महफूज फरमा ले।
या अल्लाह ताला हर आफत और बलाया से महफूज फरमा। या अल्लाह हम नहीं जानते क्या मांगना क्या नहीं मांगना, हम तो या अल्लाह तुझे अपना सब कुछ समझ के इस घर में आ गए। ये घर तेरा है, अगर किसी अमीर के घर पे मैं जाता, मैं दरवाजा खटखटाता, मैं वहां जाके रोता, वो कहते चलो एक आदमी आया, इस मौलवी ने मुझसे मांगा, वो जेब से कुछ निकाल के पैसे दे देता, उसके पास थे ही इतने, उसने उतने दे दिए। या अल्लाह तू तो सारी कायनात का मालिक है, खजाने तेरे कब्जे कुदरत में है, किसी को खाली ना मोड़ना, अगर कोई खाली गया ये उसकी बेदती नहीं, तेरे सजा निशान नहीं है। या अल्लाह, या अल्लाह ताला सबकी एक बुरी मुरादे पूरी फरमा दे। मालिक ये मुझसे बोले कैसे, हमारी जुबानें पाक नहीं है, हमारे लफ्ज़ सही नहीं है, हमारी सोचे सही नहीं है। या अल्लाह ताला हम टूटे फूटे लफ्ज़ लेके तेरी बारगाह में आ गए, मुझे गुनाहगार को तेरे आगे कर दिया कि तू मालूसात को परेशान। मालिक मैं सबसे गुनाहगार हूँ, ना नवाजों पे भरोसा, ना रोजे पे भरोसा, ना हज पे भरोसा, भरोसा तेरी रहमत पे है, तूने कुत्ता मेरी रहमत पे ना गज़ब पे हावी। या अल्लाह हमारे गुनाह कम, तेरी रहमत से आधा हमें माफ फरमा दे। परवरदिगार आलम तू तो जब बचाना चाहे तो या अल्लाह बड़े बड़े दुश्मनों से बचा लेता है। परवरदिगार आलम तेरी ताकत बड़ी ज्यादा है। या अल्लाह हम यहाँ इसलिए नहीं आए कि तू पाकिस्तान में नहीं था, तू तो हर जगह है, तूने हमारी इज्जत यहाँ लिख दी, जब रोजी यहाँ लिख दी फिर रोजी देता क्यों नहीं। या अल्लाह सबको काम अता फरमा, सबके रिजक में बरकत पैदा फरमा। या अल्लाह ताला हम तेरे सामने कैसे बोले, हमारी जुबानें पलीत हो चुकी। या अल्लाह लेकिन तेरी रहमत को देख के बोलते हैं अपनी रहमत के सबके। या अल्लाह हम पे करम फरमा। परवरदिगार आलम घरों में बड़े वादे करके आए, दिमागों में बड़ी बातें हैं, अब्बा हमारा खुश रहे, माँ हमारी सुखी रहे, बहनों की शादी करे। या अल्लाह ताला हमारे रिश्तेदार खुश रहे, हमने सुबह शाम उनके लिए काम किया। या अल्लाह ताला हमें हिम्मत और ताकत दे। परवरदिगार आलम वो हमारे इंतजार में बैठे, या अल्लाह ताला आने जाने का सबब पैदा फरमा दे। या अल्लाह हम जब मुल्कों में आते हैं हम आ तो जाते हैं, जाने का सबब नहीं होता। या अल्लाह तूने तो मेराज की रात अपने महबूब को बुला लिया, वो तो बिना कागजों के चला गया, तू बुलाने वाला था, वो आने वाला था, तुझमें भी ताकत उसमें भी ताकत, हमारे माँ बाप हमें बुलाते हैं, हम में जाने की ताकत नहीं है। हमें आज की आज अपने महबूब से मिलने वाले हैं, इनको अपने माँ बाप से मिलने के सबब अता फरमा दे। किसी का बाप बीमार, किसी की माँ बीमार, या अल्लाह शिफा तो तेरे कब्जे कुदरत में है, तू चाहे तो शिफा पानी में पैदा कर दे, तू चाहे तो शिफा कमीज में पैदा कर दे, तू चाहे तो शिफा बूटी में पैदा कर दे, तू चाहे तो शिफा हाथ के लमस में पैदा कर दे, तू चाहे तो शिफा कुर्ते में पैदा कर दे, तू चाहे तो शिफा लिबा लुआबे दहन में पैदा कर दे। शिफा तो तेरे कब्जे कुदरत में है, हमारा बाप अगर हॉस्पिटल में है गोलियों में शिफा नहीं, शिफा तेरे पास है, डॉक्टर के पास शिफा नहीं, शिफा तेरे पास है, हमारे बाप दहन को शिफा अता फरमा। या अल्लाह हमें हुसैन का सदका सबके दम दूर फरमा दे। या अल्लाह तेरे घर से अल्लाह ताकत अता फरमा, हमारे बच्चों को कुरान और हदीस पर अमल करना आसान फरमा। या अल्लाह मेरे जुमलों की नहीं तो इनके आंसुओं की लाज रख ले, रियाकारी आंसुओं में नहीं होती, आंसू तो दिल का खून होते हैं। या अल्लाह तेरी याद में खून निकाल के आंखों से तेरे सामने रख दिए। या अल्लाह इन आंसुओं का सदका सब पे करम फरमा दे। या अल्लाह ताला इन सब पे करम फरमा दे। या अल्लाह तू कहता है तेरे नबी ने कहा हम तक ये बात पहुंचाई, 40 बंदे हो तो एक वली होता है। या अल्लाह ये 40 से ज्यादा है कोई तो वली होगा, उसके सदके से हमारी दुआ कबूल फरमा। इनके सदके से गरम फरमा ले, शेखुल इस्लाम के चाहने वाले हैं उनके सदके से गरम फरमा ले, फिर मेरे लिए के दीवाने इनके सदके से गरम फरमा ले, के चोटा मेरे इनके सदके से गरम फरमा दे। हम कुछ नहीं है, जिनकी बहन की है वो बहुत मान बनाता है, अल्लाह ताला उसको लाजमी तौर पर जन्नत अता करता है। सैयदों का काम यही है, सैयद ने अपने नाना का हक अदा कर दिया है, सैयद वही जो नाना के मिशन को आगे फैलाए, ये है मिशन। और हर आदमी कोशिश करे कि इस्लाम जो है वो आगे फैले। मैं 30 आदमियों को अमेरिका में इस्लाम कबूल करवा चुका हूँ। अल्लाह
اکبر یا رسول اللہ یا علی. یہ میری سعادت ہے کہ شی ایکسیپٹڈ دی اسلام, تو نو شی از آر سسٹر because you accepted Islam, it means that you are a member of our family. God bless you. Your husband is will tell you what is Islam and the definition, you know, and slowly, gradually you will know about the Islam. In this short period I can tell you what is Islam, because Islam is Allah, inshallah rahman. So everybody pray for her. Amen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد وآبائه محمد وآل محمد وصحابه محمد وبارك وسلم يا رب الحمد لك وكما قيل جلال وجهك وعظيم سلطانك يا رحم الراحمين. سید صاحب نے جو کیا ہمیں بھی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. ہمیں اسلام کو دوسروں کے دلوں میں بٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. آمین. اور کلمہ پڑھوا دینا تو کچھ آسان ہے, لیکن اس پہ پکا رکھنا یہ بہت مشکل ہے. یا اللہ سید صاحب کو پختہ اور استقامت عطا فرما. آمین. اللہ تعالیٰ سید صاحب کو اپنے نانا کا میسج آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرما. آمین. اور پروردگار عالم ہمیں یونان کے اندر رہتے ہوئے ایسا کردار کرنے اور رکھنے کی توفیق عطا فرما کہ یا اللہ ہمیں لوگ دیکھ کر مسلمان ہو جائے. آمین. اور ہمیں ولیوں کی طرح یہاں زندگی گزارنے کی توفیق عطا. آمین. خواجہ معین الدین اجمیری رحمہ اللہ کی طرح, غوث جلی کی طرح, مولا علی کی طرح اور پیر مہر علی کی طرح آمین. زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. صلی اللہ تعالیٰ خیر محمد والی وصحابہ اجمعین.